बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अज़ीज़ तलबा, मेरे गुज़श्ता लेक्चर में आपने ख्वाजा मीर दर्द की गज़ल नंबर 1 की तशरीह सुनी थी। आज के लेक्चर में हम ख्वाजा मीर दर्द की गज़ल नंबर 2 शुरू करेंगे। जैसा मैंने पहले कहा कि किसी भी तहरीर, ख़्वाह वो नसर हो या शायरी हो, उसको समझने के लिए ज़रूरी है कि उसके मुसन्नफ़ या शायर के अंदाज़े बयां, असलूब, अंदाज़े तहरीर और उसकी सोच और जिस माहौल में वो पला बढ़ा है, जिस माहौल में वो रह रहा है, उस माहौल के बारे में जानकारी हो। तो जैसा आपको बताया पहले भी और मुख्तसर सा अभी बयान करता हूँ कि ख्वाजा मीर दर्द एक मुतवक्किल इंसान थे, एक सूफ़ी और दरवेश शायर थे और उन्होंने कुरान व हदीस, फ़िक़्ह, तसव्वुफ़ और मंतक की तालीम हासिल की थी। तो उनकी शायरी में जो हमें सादगी नज़र आती है और जो फसाहत नज़र आती है, वो उनके इसी तालीम की वजह से, उनकी सोच की वजह से है। और उनकी इश्क़िया शायरी में इश्क़ हकीकी का रंग वाज़े और नुमायाँ नज़र आता है। मैंने कहा था दाखिलियत और ख़ारजियत दो नुकात आपके ज़हन में होना ज़रूरी हैं और वो होंगे। तो इस गज़ल में हम देखते हैं कि वो क्या कह रहे हैं। गज़ल नंबर 2। क्या फ़र्क दाग व गुल में कि जिस गुल में बू ना हो। पहला शेर गज़ल नंबर 2 का। क्या फ़र्क दाग व गुल में कि जिस गुल में बू ना हो, किस काम का वो दिल है कि जिस दिल में तू ना हो। तो ये शेर पढ़ के तो साफ दिखाई दे रहा है कि मीर दर्द जो अपने दरवेशाना अंदाज़े ज़िंदगी और दरवेशाना सोच का मज़हर है, इस पहले शेर में हमें नज़र आता है। ये कह रहे हैं क्या फ़र्क दाग व गुल में। गुल कहते हैं फूल को और दाग कहते हैं एक धब्बा, एक निशान। क्या फ़र्क दाग व गुल में कि जिस गुल में बू ना हो। एक फूल जो है उसमें खुशबू का होना लाजमी है। खुशबू और फूल लाज़िम मलज़ूम हैं। जिस फूल में खुशबू नहीं, वो ऐसे ही है कि जैसे एक रंगदार निशान है, रंगदार धब्बा है, दाग है। जैसे कागज़ी फूल है, बनावटी फूल है, मसनूई फूल है, जिसमें कि खुशबू नहीं होती। वो देखने को तो आपकी नज़र को अच्छे लगते हैं, लेकिन जब आप कोई भी फूल देखते हैं तो आपकी ख्वाहिश होती है कि उसके करीब जाके उसकी खुशबू को सूंघा जाए और अपने जहन को मुअत्तर किया जाए। तो यहाँ शायर यही कह रहा है कि क्या फ़र्क दाग व गुल में कि जिस गुल में बू ना हो। ऐसे फूल का क्या फ़ायदा कि जिसमें खुशबू ही ना हो। किस काम का वो दिल है कि जिस दिल में तू ना हो। अब यहाँ पे शायर ने गुल को, फूल को दिल से तशबीह दी है और इंसानी दिल जिसका काम खून को पंप करना है और जिस्म के बाकी अज़ा तक पहुँचाना है। तो शायर यहाँ पे ये कह रहे हैं कि हमारे दिल में ही किसी की याद रहती है, किसी का ख्याल आता है, ख्वाहिशें उभरती हैं।
تو شاعر یہاں کہہ رہا ہے کس کام کا وہ دل ہے کہ جس دل میں تو نہ ہو خدا تعالیٰ سے مخاطب ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ جس دل میں تیری یاد نہ ہو وہ دل بیکار ہے، وہ دل کسی کام کا نہیں۔ تو یہاں پہ شاعر نے پھول کو دل کو پھول سے تشبیہ دی ہے، کہا کہ ایک دل جس میں کہ اللہ تعالیٰ کی یاد نہ بسی ہوئی ہو، اللہ تعالیٰ کا ذکر نہ ہو، اللہ سے محبت نہ ہو، وہ دل ایسے ہی ہے کہ جیسے بنا خوشبو کے ایک پھول ہے یا ایک دبا ہے جو کسی کام کا نہیں، جس سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتا۔ تو پھول اور خوشبو کی طرح دل میں خدا کی یاد ہونا لازم و ملزوم قرار دیا گیا ہے کہ لازمی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی یاد ہو، اللہ کا ذکر ہو۔ ہم مسلمان ہیں اور اللہ کا ذکر ہونا لازمی ہے، ہم کامیاب ہی تبھی ہو سکتے ہیں۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے اپنی محبت کا اہل بننے کے لیے انسان کو یہ شرط عائد کر دی کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی اور اطاعت کی جائے۔ تو اللہ تعالیٰ کا ذکر، ان کی یاد دل میں ہے تو سب کچھ ہے، اگر نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ جس طرح سے صوفیہ کرام کے نزدیک دل خدا کا گھر ہے اور اسی کو مرکزی حیثیت حاصل ہے۔ اگرچہ فلسفہ وحدت الوجود کے قائل اللہ کی ذات کو ہر مظہر میں تسلیم کرتے ہیں، اور میر درد بھی اسی مسلک کے قائل ہیں کہ ہر چیز میں انہیں اللہ تعالیٰ کا جلوہ نظر آتا ہے، لیکن دل خاص مقام خدا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کا ذکر ہونا، کی یاد دل میں ہونا ضروری ہے۔ جس طرح سے وحدت الوجود کی بات کی ہے، تو پہلے بھی میں بتا چکا ہوں کہ وحدت الوجود جو مانتے ہیں صوفی شاعر، ان کا یہ ماننا ہے کہ اس دنیا کے کائنات اور اس کے موجودات، ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے، اپنی کوئی حقیقی حیثیت نہیں ہے، یہ سب اس ذات کل یعنی اللہ تعالیٰ کے ذات کا پرتو ہے۔ اور انسان جو اس دنیا میں اللہ کا نائب ہے، یہ ایک اس کل یعنی اللہ تعالیٰ کی جو ذات کل ہے اس کل کا ایک جزو ہے، اور اس ہر جز نے اپنے کل کی طرف لوٹ کر جانا ہے، اس میں ضم ہو جانا ہے۔ تو پھر لازمی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات، اللہ تعالیٰ کی یاد دل میں ہو، تب ہی وہ دل کام کا ہے۔ جس میں اللہ تعالیٰ کی یاد نہیں ہے، اللہ سے ذکر سے، اللہ کے ذکر کی خوشبو سے لبریز نہیں ہے، وہ دل کسی کام کا نہیں ہے۔ تو شاعر نے پہلے شعر میں ہی عشق حقیقی کی بات کی ہے۔ تو اس کے ریفرنس کے لیے آپ یہاں پہ جو شعر لکھیں گے وہ لکھیں: تجھی کو جو یہاں جلوہ فرما نہ دیکھا، تجھی کو جو یہاں جلوہ فرما نہ دیکھا، برابر ہے دنیا کو دیکھا نہ دیکھا۔ تو اللہ تعالیٰ کا جلوہ اگر ہر چیز میں، کائنات کے ہر ذرہ میں نظر نہیں آتا، تو ایسے ہی ہے کہ دنیا کو ہم نے دیکھا ہے یا نہ دیکھا ہے، اس میں کوئی فرق نہیں ہے، وہ ایک برابر ہے۔ اور پھر ایک اور ریفرنس کے لیے شعر لکھ لیں: دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو،
عجب چیز ہے لذت آشنائی. علامہ اقبال نے یہ شعر بڑی خوبصورتی سے یہ کہا ہے کہ دو عالم کو کرتی ہے بیگانہ دل کو، کہ جس دل میں اللہ تعالیٰ کی ذات بس جاتی ہے. عجب چیز ہے لذت آشنائی. وہ جب اس لذت سے آشنا ہو جاتا ہے تو پھر وہ پوری دنیا کو تیاگ دیتا ہے. پوری دنیا سے محبت اس کی ختم ہو جاتی ہے. پھر وہ دن رات اللہ کی ریاضت کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے پہ لگا رہتا ہے. جس طرح کے صوفیہ کرام ہیں جو پوری دنیا سے اپنا ناطہ توڑ کر صرف اور صرف اللہ کی ذات کو دیکھنے کی ریاضت کرتے ہیں، اور ان کا ماننا ہے کہ دن رات کی ریاضت سے وہ اللہ تعالیٰ کا دیدار نصیب کر لیں گے. اور ان صوفیہ کرام کے نزدیک یہ زندگی ایک پردہ ہے. کس کے درمیان؟ ان کے اور ان کے محبوب اللہ تعالیٰ کے درمیان ایک حائل پردہ ہے زندگی. اور جب موت کا پیغام آئے تو وہ خوش ہیں کہ زندگی کا پردہ ہٹ جائے گا اور وہ اپنے محبوب حقیقی سے جا ملیں گے. تو اس طرح سے ان کا دل اللہ کی ذات سے لبریز ہے، اللہ کی یاد سے، اللہ کے ذکر سے بھرا ہوا ہے. اور وہی جو خواجہ میر درد کہہ رہے ہیں کہ ایسا دل ہی کام کا ہے جس میں اللہ کی یاد ہو. جس دل میں اللہ کی یاد نہ بسی ہو وہ دل ایسے ہی ہے جیسے کہ ایک بغیر خوشبو کے پھول ہوتا ہے. اور شعر نمبر 2 کی طرف آئیے. ہووے نہ حول و قوت اگر تیری درمیاں، ہووے نہ حول و قوت اگر تیری درمیاں، جو ہم سے ہو سکے ہے سو ہم سے کبو نہ ہو. کبو پرانی اردو میں، آج کل لکھتے ہیں کبھی، کبھی نہ ہو. تو ہووے نہ حول و قوت. حول و قوت بیٹا آپ کی کتاب کے حاشیہ میں اسے نیچے وضاحت بھی کی گئی ہے کہ حول و قوت یعنی کسی میں نہ گناہ سے بچنے کی طاقت ہے اور نہ کوئی نیکی کرنے کی قوت حاصل ہے سوائے خدائے بزرگ و برتر کے جو سب سے بلند اور مرتبے والا ہے. تو یہاں پہ اس تشریح میں آپ لکھیں گے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ابو موسیٰ اشعری سے فرمایا کہ خدا کے گناہ سے بچنے یا نیکی کرنے کی طاقت کسی کو حاصل نہیں سوائے اللہ تعالیٰ کے جو عظیم اور بلند مرتبہ ہے. یہ دراصل یہ پورا ذکر ہے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. یہ اس کا ترجمہ ہے جو یہاں پہ شاعر نے کہا کہ ہووے نہ حول و قوت اگر تیری درمیاں، کہ اے اللہ تعالیٰ اگر تو چاہے تو کسی کو نیکی کرنے کی طاقت بخشے اور گناہ سے بچنے کی طاقت دے، ورنہ کہتا ہے کہ جو ہم سے ہو سکے ہے سو ہم سے کبو نہ ہو. ورنہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں، کر سکتے ہیں، وہ ہم سے کبھی نہیں ہو سکتا. اس کی وضاحت کے لیے ایسے ہی ہے، غور کریں کہ صوفیہ کرام بھی یہی کہتے ہیں کہ اللہ کی مرضی کے بغیر ایک پتا بھی نہیں ہل سکتا. یہاں پہ ایک لطیفہ یاد آ رہا ہے کہ ایک دفعہ ایک صوفی ایسے واز کر رہا تھا ایک جگہ بیٹھ کے کہ اللہ کی مرضی کے خلاف ایک پتا بھی حرکت نہیں کر سکتا. تو یہ انسان وہاں سے گزرا، سے سنا، اس نے پتھر اٹھایا اور اس صوفی کے سر پہ دے مارا. اور اس صوفی نے کہا کہ بھئی تو نے مجھے پتھر کیوں مارا؟ کہہ رہا میں نے نہیں مارا.
उसने कहा और किसने मारा? कहा आपने खुद तो कहा है कि अल्लाह की मर्ज़ी के बगैर एक पत्ता भी नहीं हिल सकता, तो मैं ये अल्लाह की मर्ज़ी के बगैर आप पत्थर कैसे फेंक सकता हूँ? तो हम इसकी तशरीह ये लेते हैं कि एक इंसान जब दुनिया में आता है तो इतना बेबस है, लाचार है कि वो खुद से उठ के बैठ भी नहीं सकता, वो बोल नहीं सकता, अगर भूख लगी है तो वो बता नहीं सकता, अगर उसको तकलीफ़ है, दर्द है तो बता नहीं सकता, वो सिर्फ रोता है। और ये अल्लाह ताला की तौफीक है कि उसके जो दुनिया में वसीला बनाया है उसकी परवरिश का, उसके वालिदैन उसके रोने से अंदाज़ा करते हैं कि इसको भूख है, उसके रोने से अंदाज़ा करते हैं कि इसको दर्द है, इसको तकलीफ़ है। तो इंसान तो इतना लाचार है, और फिर आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह ताला उसे ताकत देता है कि वो कुछ अरसे बाद उठ के बैठ सकता है, फिर आहिस्ता आहिस्ता और ताकत मिलती है, फिर वो उठ के खड़ा होता है, फिर एक दो कदम चलता है, और आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह ताला उसे ताकत देता रहता है, और वो एक दिन जवान इंसान बनता है जिसमें बहुत ताकत होती है और बहुत कुछ करने की सलाहियत होती है। तो ये एक ज़िंदगी का सर्कल है कि जितने भी जानदार हैं उनकी ज़िंदगी का सर्कल यही है कि जवानी भरपूर शबाब आता है, ताकत आती है, और फिर आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह ताला वो ताकतें वापस लेता है, इंसान बुढ़ापे की तरफ जाता है, और फिर वो कमज़ोरी उसमें आती है, ताकतें वापस अल्लाह ताला लेता है, और वो आहिस्ता आहिस्ता फिर अपने असल की तरफ वापस जाता है। तो यहाँ पे ये वही है कि जो हमसे हो सके है सो हमसे कबू ना हो। तो ए अल्लाह ताला, ये तेरी ही रहमत और करम है कि जो कुछ हम इस दुनिया में कर रहे हैं, जब हम नेकी करते हैं तो ये तेरी ही रहमत है, और अगर हम गुनाह से बचते हैं तो ये तेरी ही तौफीक की वजह से है। इंसान इतना खुदगर्ज़ है, इतना लालची है, इतना मतलब परस्त है कि जब कोई नेकी करता है तो कहता है कि ये मैंने की है, और जब कामयाब होता है तो कहता है ये मेरी मेहनत का नतीजा है, और अगर वो नाकाम होता है, नुकसान उठाता है, तो कहता है कि ये अल्लाह की मर्ज़ी है। हालांकि ऐसा नहीं। जब आप कामयाब हों या आप कोई नेक अमल करें तो अल्लाह ताला का लाख शुक्र अदा करना चाहिए कि उसने हमें ये तौफीक दी है और हमें उस नेक काम के लिए मुंतखब किया है। और अगर हम नाकाम होते हैं तो हमें ये समझना चाहिए कि ये अल्लाह की मर्ज़ी नहीं, बल्कि ये हमारी ही कोई कमज़ोरी है, कोई कमी है मेहनत में, जिसकी वजह से हम नाकाम हुए हैं। तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए कि उसने हमें जो ये ताकत दी है तो हम ये सब कुछ कर रहे हैं। तो जो भी गुनाह से बचने की ताकत या नेकी करने की सलाहियत, तौफीक, ये अल्लाह ताला की तरफ से ही है, इंसान का इसमें कुछ कमाल नहीं। तो शायद इस दूसरे शेर में यही कह रहा है कि हम खुद नहीं बुराई से बचते, बल्कि उसी के हुजूर झुकते हैं और बुराइयों के घड़े से गिरने से जो हमें बचाता है। और जिस अल्लाह ताला मददगार हो जाए तो ज़िंदगी के हर मैदान में इंसान कामयाब हो जाता है, और अगर उसकी मदद दरमियान से उठ जाए तो हर कोशिश रायगां और बेकार चली जाती है। तो इसके लिए जो आप दूसरे शेर के लिए रेफरेंस लिखेंगे वो लिखिए, इसमें मेरा क्या कमाल, खूबी क्या है मेरी। इसमें मेरा क्या कमाल, खूबी क्या है मेरी, तेरी अनायत है फ़कत जो हम्द लिख रहा हूँ तेरी। तो यहाँ भी शायर ने इसमें भी यही कहा है कि मेरी कोई खूबी नहीं है,
اگر میں تیری تعریف بیان کر رہا ہوں اللہ تعالیٰ تو اس میں کوئی میرا کمال نہیں ہے، یہ فقط تیری ہی عنایت ہے اور توفیق ہے کہ میں یہ نیک کام کر رہا ہوں، جو تیری تعریف میں شاعری کر رہا ہوں، نظم لکھ رہا ہوں، یہ تیرا ہی کمال ہے، تیرا ہی کرم ہے اور تیری ہی توفیق ہے۔ اور اب اس غزل کا تیسرا شعر، جو کچھ کہ ہم نے کی ہے تمنا ملی مگر، جو کچھ کہ ہم نے کی ہے تمنا ملی مگر، یہ آرزو رہی ہے کہ کچھ آرزو نہ ہو، یہ آرزو رہی ہے کہ کچھ آرزو نہ ہو۔ تو تیسرا شعر خواجہ میر درد کی غزل نمبر 2 کا، کہ شاعر یہاں پہ شکر گزار ہو رہا ہے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر رہا ہے۔ اگین عشق حقیقی کا ہی ذکر اس میں ہمیں نظر آ رہا ہے، عنصر نظر آ رہا ہے جو کہ نمایاں اور واضح ہے، کہ جو کچھ کہ ہم نے کی ہے تمنا، کہ اللہ تعالیٰ جو بھی تمنا خواہش میرے دل میں آئی وہ ملی، وہ مکمل ہوئی، وہ پوری ہوئی۔ یہ آرزو رہی ہے کہ کچھ آرزو نہ ہو، لیکن میرے دل میں ایک حسرت رہی ہے کہ کچھ ایسے بھی ہو کہ میرے دل میں کوئی خواہش پیدا نہ ہو۔ بن مانگے نعمتوں کا شکر تو بہت کرتا ہوں کہ بن مانگے تو نے ایسی نعمتیں دی ہیں، اور جو میں نے مانگی ہیں وہ نعمتیں بھی بہت سی ملی ہیں۔ اب بن مانگے نعمتیں کون سی ملی ہیں؟ اگر انسان اگر اپنے آپ پہ غور کرے کہ جو کچھ اللہ تعالیٰ نے بن مانگے اسے دیا ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے، ہم اگر اپنے جسم پہ ہی غور کریں کہ سر سے لے کر پاؤں تک ہمیں ایسی نعمتیں عطا کی ہیں جو کہ زمانے میں اس کائنات میں انمول ہیں۔ آنکھیں جو ہماری زندگی میں ہمیں راستہ دکھاتی ہیں، رہنمائی کرتی ہیں، اس جیسی نعمت یہ انمول ہے اور کوئی نہیں ہے۔ قوت گویائی جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بن مانگے دی ہے، اور پھر صحت جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بن مانگے دی ہے، اس کا ہم بدلہ نہیں دے سکتے۔ ہم جتنا شکر ادا کریں پھر بھی ہم اس کی شکر کا حق ادا نہیں کر سکتے۔ اور پھر یہ کہ جب سے دنیا بنی ہے ہم صرف ایک نعمت جو میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑی ہے اور زندہ رہنے کے لیے ضروری ہے، وہ ہے پانی، ہوا اور سورج کی روشنی۔ اس کے بغیر، تینوں کے بغیر زندگی کا تصور نہیں ہے۔ اگر ہوا نہ ہو تو زندگی نہیں ہے، اگر پانی نہ ہو تو زندہ نہیں رہ سکتے، اگر سورج کی روشنی نہ ہو تب بھی جاندار زندہ نہیں رہ سکتے۔ تو اس پانی جو بن مول ہم زمین سے لیتے جا رہے ہیں، جب سے دنیا بنی ہے اور جب تک ہے لیتے رہیں گے، اس کا بدل ہی ہم نہیں دے سکتے۔ تو یہ ایسی خواہشیں ہیں جو کہ بن مانگے ہمیں مل رہی ہیں، اور شاعر کہہ رہا ہے کہ جو کچھ کہ ہم نے کی ہے تمنا ملی مگر۔ شاعر یہ کہہ رہا ہے کہ دل جو ہے یہ آرزو کا مرکز ہے، اس میں خواہشیں ابھرتی ہیں، ایک پوری ہو تو دوسری ہوتی ہے، دوسری ہو تو تیسری ہوتی ہے۔ اگر کسی کے پاس ایک گھر ہے 2 کمروں کا تو وہ کہتا ہے میرے پاس کوٹھی ہونی چاہیے، اگر کوٹھی ہے تو کہتا ہے کہ 2 ہونی چاہیے۔ اگر کسی کے پاس موٹر سائیکل ہے تو کہتا ہے اللہ تعالیٰ مجھے گاڑی دے دو۔ اگر گاڑی مل جائے تو کہتا ہے پھر گھر کے ہر فرد کے لیے گاڑی ہونا چاہیے۔ گھر میں سہولیات ملتی ہیں، ایک کمرے میں اے سی لگا ہوا ہے، اور پھر خواہش ہوتی کہ دوسرے کمرے میں ہو، ہر کمرے میں ہو۔ تو دل کا کام ہی خواہشوں کو ابھارنا ہے۔ تو دل آرزو کا مرکز ہے۔ اگر آرزو نہ ہو تو زندگی ایک لفظ ہے اور بے معنی ہے، ایک پھول ہے جس میں بو نہیں ہے۔ اور ہمارے پیٹ کو جب بھوک لگتی ہے تو خوراک کی آرزو ہوتی ہے،
हमारी नज़र को बेहतरीन नज़ारे की तमन्ना होती है, और हमारे जहन को हुस्न ख्याल चाहिए, और दिल पर तो जमाल गोया हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी हैं कि इंसान पूरी करना चाहता है। लेकिन शायर यहाँ ये कह रहे हैं कि काश ऐसा हो कि मेरे दिल में ख्वाहिश ना उभरे। चूँकि वो मुतवक्किल इंसान है, सूफ़ी हैं, तो सूफ़ी की ये ख्वाहिश होती है। वरना यहाँ पे गालिब का एक शेर है, हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। रेफरेंस के लिए, हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमा लेकिन फिर भी कम निकले। बहुत निकले मेरे अरमा लेकिन फिर भी कम निकले। तो जब एक तमन्ना पूरी हो जाए तो उसकी जगह दूसरी आ जाती है, दूसरी हो जाए तो फिर तीसरी आ जाती है। तो एक ये सूफिया कराम जो हैं, ये सिर्फ वो ऐसे इंसान हैं जो कि दिल को अल्लाह की याद के अलावा उसमें कुछ और नहीं बसाते, और वो ख्वाहिशों को मार देते हैं, वो अपने नफ्स पे काबू पा लेते हैं, अपने नफ्स अम्मारा को मार लेते हैं। तो जब इंसान ख्वाहिशों को दबाना सीख ले तो उसकी ज़िंदगी सादा और आसान हो जाएगी। शायर भी ये कह रहा है कि जो कुछ के हमने की है तमन्ना मिली, मगर ये आरज़ू रही है ये कुछ आरज़ू ना हो। कि अल्लाह ताला तूने हमें ऐसी ऐसी नेमतें दी हैं जो बिन मांगे दी हैं, हम उनका शुक्र अदा नहीं कर सके, और बहुत सा जो ख्वाहिश की वो मिली, लेकिन ज़िंदगी में ये ख्वाहिश रही कि कुछ आरज़ू ना हो, कोई तमन्ना। तो सूफ़ी जो हैं ये पूरी दुनिया को छोड़कर लागर्ज हो के दुनिया से गोशानशीन हो जाते हैं और सिर्फ अल्लाह की रियाज़त करते हैं। इसमें यहाँ पे तस्लीम व रज़ा का आंसर है कि तस्लीम व रज़ा होनी चाहिए। जिस हाल में अल्लाह रखे उस हाल में खुश होना चाहिए, और जब हम इस हाल में अल्लाह रखता है हम उसमें खुश रहते हैं तो फिर हम कामयाब इंसान बन सकते हैं, और नज़ीर अकबर आबादी के मुताबिक सही मर्द कहलाने के लायक बनते हैं। तो नज़ीर अकबर आबादी ने कहा कि जो मर्द कहलाने के लायक वही है जो तस्लीम व रज़ा करता है। अब तस्लीम व रज़ा कौन करता है? जो फ़कीर आदमी है। फ़क्र होना चाहिए, फ़कीर आदमी जो फ़क्र करते हैं। फ़क्र क्या है? यहाँ पे थोड़ी सी मैं आपको बताता हूँ। फ़क्र 3 हरूफ का मजमूआ है, फ़े, 2 नुक्तिया काफ और रे। फ़े से फ़ाका, जब कोई फ़ाका करता है तो दिल में ख्वाहिश नहीं उसकी होती कि वो मज़ेदार लजीज़ और मुख्तलिफ़ अक़साम के खाने खाए, तो उसे कहते हैं फ़नाए नफ्स करना। फ़े से फ़नाए नफ्स, और काफ कनाअत की जाए। जब इंसान कनाअत करता है तो वो कुर्बत इलाही का अहल होता है, यानी कुर्बत इलाही हासिल की जाए। और रे यानी रज़ा, रूहानियत, कि अल्लाह ताला की रज़ा हासिल की जाए। और वह कैसे होगी? जब आप रूहानियत के दर्जे पहुँचेंगे, जब आप रूहानियत हासिल करते हैं, जब आप कुर्बत इलाही हासिल कर लेते हैं, जब अपने नफ्स को फ़ना कर लेते हैं, तब आप कुर्बत फ़नाए नफ्स करेंगे तो कुर्बत इलाही हासिल होगी और आप रूहानियत की मंजिल पर पहुँचेंगे। तो ये वो नुक्ता है जो कि आपको कामयाब कर सकता है। तो शेर नंबर 3 के लिए आपने रेफरेंस लिखा कि हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमान लेकिन फिर भी कम निकले। और एक और शेर लिख लें कि इंसान क्या है कि ना गया कोई अदम को दिल शादां लेकर, ना गया कोई अदम को दिल शादां लेकर, यहाँ से क्या क्या ना गए हसर तो अरमान लेकर। तो बेटा आज का ये लेक्चर हमारा पूरा होता है। इंशाल्लाह कल के लेक्चर में हम बाकी गज़ल जो है उसको पूरा करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।